अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आमिल कामिल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। और दोस्तों, आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये अमल 10 दिन का अमल है। यानी कि दौलत के हसूल के लिए अगर आप इस अमल को 10 दिन तक करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के करम और फजल के साथ दौलत आपके तरफ ऐसे आएगी जैसे दरिया में पानी बहता है। ठीक है, इस तरह से अल्लाह ताला आपको दौलत अता फरमाएगा। लेकिन इसमें एक शर्त है, और शर्त यह है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि कोई भी अहम बात आप मिस ना करें और सारी बातों को आप बिल्कुल वैसे ही करें जैसे मैं बता रहा हूँ। अपनी तरफ से कोई भी चीज़ उसमें आपने कम या ज़्यादा नहीं करनी। ठीक है, अगर अपनी तरफ से आपने कोई चीज़ उसमें कम की, ज़्यादा की, तो फिर अमल आप अपनी मर्ज़ी से कर रहे हैं तो नतीजे के ज़िम्मेदार भी आप खुद ही होंगे। कोई नुकसान तो इसमें नहीं है, लेकिन आपका अमल उस तरह से उसकी तासीर नहीं रहेगी जिस तरह से मेरे बताए हुए अमल की होती है। और मुझे सैकड़ों की तादाद में लोगों के पैगामात जो होते हैं वो मौसूल होते हैं, जिसमें वो शुक्रिया अदा कर रहे होते हैं, बता रहे होते हैं कि आपके अमलियात करने के बाद हमें जो है वो हमारी जो मुराद थी वो पूरी हुई और हमारी जो दौलत के जो हमारा जो मसला था, पैसों का मसला था, वो हल हो गया। लाखों रुपए का कर्जा होता था लोगों के ऊपर, और मेरे अमलियात करने के बाद अल्लाह के करम और फजल से अल्लाह ताला ने उनके मसलों को हल किया। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, ये अल्लाह ताला की अता होती है, जिसको भी अता करना चाहे उसको अता कर देता है। ठीक है, मैं सिर्फ उसका एक अदना सा गुलाम हूँ, एक अदना सा इंसान हूँ जो थोड़ा बहुत इल्म रखता है और उस इल्म को आपके साथ शेयर करने में यकीन रखता हूँ। तो अभी हम चलते हैं अमल की तरफ कि अमल किस तरह से करना है और अमल को करने का तरीक़ेकार क्या होगा। पहली चीज़ जो मैं आप लोगों को साथ शेयर करना चाहता हूँ, पहली चीज़ ये है कि 5 वक्त की नमाज। हर वीडियो में बताता हूँ कि जब तक 5 वक्त की नमाज आपकी ठीक नहीं है तो यकीन करें कि किसी भी अमल में कामयाबी का मिलना बहुत मुश्किल है। 5 वक्त की नमाज अदा करेंगे तो ही दौलत के दरवाजे खुलेंगे। ठीक है, 5 वक्त की नमाज अदा करनी है, चाहे फ़राइज़ ही क्यों ना पढ़ लें। ठीक है, अगर आप जो है पूरी नमाज नहीं पढ़ सकते, कोई मसला है, परेशानी है, कोई मसला नहीं है, अगर कोई परेशानी भी है तो सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ लें, लेकिन नमाज पढ़ें। ठीक है, नमाज को आपने किसी भी सूरत में नहीं छोड़ना, नमाज हर हाल में पढ़नी है। और उसके बाद आपने एक और चीज़ का लाजमी ख्याल रखना है कि नमाज आपने इस तरह से अदा करनी है जैसे आप अल्लाह ताला के सामने अल्लाह ताला से कलाम कर रहे हैं, अल्लाह ताला से बात कर रहे हैं। ठीक है, नमाज खुशू खुजू के साथ पढ़ें। पहली चीज़ ये है, पहली शर्त है, एक ही शर्त है और इसको आपने पूरा करना है कि नमाज आपने ऐसे पढ़नी है कि उसका खुशू और खुजू जो है वो बरकरार रहे। और दूसरी चीज़ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, ठीक है, वो ये है कि अमल के मुताल्लिक़ किसी को ना बताएं। अगर आप चाहते हैं कि किसी को ये अमल दें तो आप ज़रूर उसको ये अमल दे दें, बता दें, लेकिन ये ना बताएं कि मैं भी ये अमल कर रहा हूँ। इसको आपने राज में रखना है, किसी को बताना नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि मेरी बात आपको समझ आ गई होगी कि आपने किस तरह से इस अमल को करना है। और उसके साथ दोस्तों जो दूसरी चीज़ ये है कि आपने किसी एक वक्त का इंतखाब करना है, चाहे दिन में कर लें चाहे रात में कर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। मेरा उसमें आपके ऊपर किसी किस्म की कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। चाहे तो अमल को दिन में करें या चाहे तो रात को कर लें, मेरी तरफ से कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, आपकी मर्ज़ी। आप जैसे अमल को बेहतर समझते हैं कि अगर रात में आप ज़्यादा कंफर्टेबल हैं तो रात को कर लें, अगर दिन में ज़्यादा कंफर्टेबल हैं तो दिन को कर लें, मेरी तरफ से उसमें आपके लिए कोई मसला नहीं है। तो उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने वक्त का इंतखाब करने के बाद आपने अल्लाह ताला के 2 नाम मैं आपको बताऊँगा और उन 2 नामों को आपने मिला के पढ़ना है। ठीक है, और कैसे पढ़ना है वो तरीक़ेकार भी मैं आपको बताऊँगा। तो आपने यूं करना है कि पहले तो अल्लाह ताला का जो इसमें ज़ात है या अल्लाह पढ़ना है और उसके या अल्लाह के साथ आपने या गफ़ारू का विर्द करना है। ठीक है, या अल्लाह या गफ़ारू, ये 2 जो नाम हैं इनको आपने मिला के पढ़ना है। पहला या अल्लाह, दूसरा या गफ़ारू। तो या अल्लाह या गफ़ारू, या अल्लाह या गफ़ारू, या अल्लाह या गफ़ारू, या अल्लाह या गफ़ारू, और इस तरह से पढ़ना है कि आप इस ज़िक्र के अंदर जो है एक तरह से महव हो जाएं, यानी कि आपको किसी चीज़ का होश ना रहे। आप इतना महव हो के ज़िक्र को करें कि आपको दुनिया व माफ़ीहा से आप बेखबर हो जाएं। इस तरह से आपने इस ज़िक्र को करना है, या अल्लाह या गफ़ारू,
یہ 2 نام آپ نے پڑھنے ہیں۔ یا اللہ جب آپ پڑھیں گے تو اس میں آپ کے اوپر کشف کھلے گا، روحانی طاقت بڑھے گی، اللہ کا قرب نصیب ہوگا۔ یا غفارو جب پڑھیں گے تو جتنی بندشیں رکاوٹیں آپ کے راستے میں ہوں گی سب کے سب ختم ہو جائیں گی۔ تو ان 2 ناموں کو آپ نے ملا کے پڑھنا ہے، اور اس طرح سے پڑھنا ہے جیسے کہ اللہ کی ذات کے سامنے رو کے گڑ گڑا کے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے، اس طرح سے آپ نے ورد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ورد آپ نے روزانہ 45 منٹ کرنا ہے 10 دن کے لیے۔ روزانہ 45 منٹ آپ نے اس ورد کو کرنا ہے، یا اللہ یا غفارو، اور کتنے ٹائم تک کرنا ہے؟ 45 منٹ تک۔ اپنے موبائل پہ الارم لگا دیں، موبائل پہ الارم لگانے کے بعد یا اللہ یا غفارو کا ورد کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل کے ساتھ آپ کے اوپر جو بندشیں ہیں، جو رکاوٹیں ہیں، وہ سب ہٹ جائیں گی۔ نہ صرف آپ کو روحانیت ملے گی بلکہ اس کے ساتھ کثیر تعداد کے اندر مال و دولت ملے گا۔ اور اس عمل کے آخر میں میرے لیے بھی دعا کرنی ہے، کیونکہ یہ عمل آپ کو میری طرف سے جاری ہو رہا ہے۔ میں سب کو اجازت دیتا ہوں، میرے جتنے بھی بہن بھائی ہیں سب اس عمل کو کر سکتے ہیں، لہٰذا عمل کے آخر میں میرے لیے لازمی دعا کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ دعا آپ کر سکتے ہیں میرے لیے، میرا نام نہ بھی لیں، عامل کامل صاحب بول دیں، یا اس طرح سے کوئی بھی نام لے کے میرے لیے دعا آپ کر سکتے ہیں کہ ان سے ہمیں یہ عمل مل رہا ہے، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ خیر و عافیت والا معاملہ کرے۔ تو اس کے بعد دوستو اس عمل کو جب آپ 10 دن تک کریں گے تو شروع میں تو آپ کو لگے گا کہ آپ واقعتاً کوئی بہت بڑا عمل کر رہے ہیں، یعنی آپ کے ساتھ ایسے معاملات ہونا شروع ہو جائیں گے، ایسے مشاہدات ہونا شروع ہو جائیں گے کہ آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ عمل کی تاثیر میں کتنا وزن ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس عمل کو اچھے طریقے کے ساتھ کرنا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اس کے ساتھ ایک اور بات بھی میں آپ کے ساتھ کرنا چاہتا تھا کہ ہم نے روحانیت اور عملیات کورس کا آغاز کیا ہے، جس میں ہم آن لائن واٹس ایپ کال کے اوپر تعلیم دیتے ہیں۔ اگر آپ یہ کورس کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ آپ کو تعلیم دی جائے گی، انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ۔ کوئی بھی عملیات آپ سیکھنا چاہتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، جنات کے، حمزات کے، موکلین کے، یا جادو کا توڑ سیکھنا چاہتے ہیں، کشف، باطنی آنکھ، یا سسرال کا مسئلہ ہے، یا زمینوں کا مسئلہ ہے، جائیداد کا مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، شور کا مسئلہ ہے، بیوی کا مسئلہ ہے، قرض ہے آپ کے اوپر، اگر آپ اس کورس میں ایڈمیشن لیں گے تو اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل کے ساتھ آپ کے اوپر جو بھی قرض ہوگا وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا۔ کیسے ہوگا؟ اس کورس کی برکت سے ہوگا، اللہ کے نام سے ہوگا، میرے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے۔ میں صرف تھوڑا سا علم رکھتا ہوں، آپ کو بتا دوں گا کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے تو اس کے لیے آپ یہ والا وظیفہ کریں، انشاءاللہ جب آپ کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ جو ہے آپ کو تعلیم دی جائے گی، اور یہ ہے کہ آپ اپنا چھوٹا سا جو ہے ہدیے سے بچنے کے لیے آپ لوگ اپنے مہینوں کی محنت ضائع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ خود بیٹھیں گے، ایک کتاب پڑھ کے بیٹھ جائیں گے، ایک عمل دیکھ کے بیٹھ جائیں گے، اس کے بعد پھر کیونکہ اس میں آپ اس طرح سے عملیات کا آپ کو نہیں پتا ہوتا، پھر اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں نقصان ہو جاتا ہے الٹا، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کے عملیات اگر کامل نگرانی میں جب تک آپ نہیں کریں گے آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ چاہیں تو میری بات آزما کے دیکھ لیں، میری ایک بندے سے بات ہوئی کل، وہ کہتا ہے کہ 52 سالوں سے مجھے وہ نہیں ملا جو مجھے 2 مہینوں میں ملا ہے، وہ میرا کورس کر رہا تھا، یعنی کہ پچھلے 52 سالوں سے کہتا ہے میں وظیفے پڑھتا ہوں لیکن مجھے آج تک وہ چیز نہیں ملی جو آپ کا کورس کرنے کے 2 مہینے کے اندر مجھے مل گئی۔ تو یہ ہے کہ کامل نگرانی کے بغیر عملیات کرنا بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے کہ اس میں آپ کو کامیابی ہو۔ تو ہمارے واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پہ چل رہا ہوگا، اس پہ رابطہ کریں، کورس میں ایڈمیشن لیں، انشاءاللہ آپ کو تعلیم دی جائے گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے آپ اس میں کامیاب بھی ہوں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ یہ پیغام مزید لوگوں تک پہنچے۔ اللہ حافظ۔